इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट किया जा रहा है। वंस अगेन वही मामला, और फिर उन्होंने कहा कि चलती मलती भी है कि नहीं चलती, तो फिर मैगजीन मांगा। मौत के वक्त गाड़ी में मौजूद ऑपरेटर और ड्राइवर जेर हिरासत हैं। एसपी अदील अकबर को एक कॉल 4:23 पर आई। चंद लम्हों बाद अचानक फायर की आवाज आई और दैट वाज द मोमेंट जब ये सब कुछ हो गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इमरान अरशद हाजिर खिदमत। इस्लामाबाद से एसपी अदील अकबर के ऑपरेटर जिसको ड्राइवर के साथ मुबैना तौर पर हिरासत में लिया गया था, कुछ इतलात आ रही हैं, कुछ नई डेवलपमेंट्स हैं। ऑपरेटर का बयान जो है मुबैना वो सामने आ रहा है और वंस अगेन इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट किया जा रहा है और इसमें कुछ अहम तरीन पहलू सामने आ रहे हैं। वंस अगेन वही मामला आप सुन चुके होंगे जो डॉक्टर ने तहलका खेज इंकशाफात किए थे, उनकी जहनी सिचुएशन के हवाले से उनको जहन में रखते हुए ऑपरेटर के बयान को आप सुनिएगा तो हमें शायद बेहतर अंदाज़ा हो सके कि ये कहाँ तक जो है अदील अकबर ये जहनी दबाव का शिकार थे और स्प्रेस हो चुके हुए थे। और 50 राउंड्स वाली गन जो है वो ली जाती है और इब्तदाई तौर पर ऑपरेटर के मौक़िफ़ के मुताबिक जो इतलात आ रही हूँ मुबैना तौर पर ऑपरेटर ने मैगजीन निकाल कर गन दी और फिर उन्होंने कहा कि चलती मलती भी है कि नहीं चलती, तो फिर मैगजीन मांगा और फिर मैगजीन दिया गया और इवेंचुअली उन्होंने कहा कि आप बात खड़े हो। और कॉल का जो तस्करा था वो तमाम चीज़ें भी सामने आ रही हैं। रऊफ क्लासरा साहब रिपोर्ट कर रहे हैं। इस्लामाबाद पुलिस में तैनात एसपी इंडस्ट्रियल एरिया अदील अकबर की मुबैना खुदकुशी से कबल की जाने वाली गुफ्तगू पर इनके साथ गाड़ी में मौजूद ऑपरेटर का बयान सामने आ चुका है। अब गाड़ी में पिछली सीट पर, रेयर सीट पर, इस तरह बाएं जाने मेरे ये जो है बॉस सीट जो है, ये वो सीट है जी जहां पर अमूमी तौर पर ऑफिसर्स बैठते हैं। ये सामने वाली सीट जो है उस पर ऑपरेटर होता है और इस साइड पर ड्राइवर होता है। तो ज़राए के मुताबिक अदील अकबर की मौत के वक्त गाड़ी में मौजूद ऑपरेटर और ड्राइवर जेर हिरासत हैं। दोनों से वाक़े के दौरान गाड़ी में होने वाली बातचीत से मुतल्लिक तफ्तीश की गई है। याद रखिएगा कि जनाजा हो गया, तदफीन हो गई। बहरहाल इस इशू को एक टेस्ट केस के तौर पर देखना चाहिए। आई डोंट नो ऑफिसर्स इस पर क्या करते हैं। पुलिस ज़राए ने बताया है कि एसपी अदील अकबर ने हथियार क्यों मांगा और इन्हें क्यों दिया गया। जाहिर है कि डॉक्टर ने पिछले रोज अदील अकबर को कहा है, उनकी फैमिली को कहा है कि हर किस्म का वेपन और तमाम जो शार्प वेपन्स हैं, हथियार भी और शार्प वेपन्स भी, ये छुरियां चाकू जो है वो भी इनकी पहुंच से दूर रखने, और इन्हें कहा था कि आपको हॉस्पिटलाइज होना चाहिए फौरी तौर पर, आप नॉर्मल कंडीशन में नहीं है। बहरहाल जी जेर हिरासत अफराद से तफ्तीश जारी है। एसपी अदील अकबर को मोबाइल पर आने वाली कॉल्स की तफ्तीश भी जारी है कि आखिरी कॉल्स किसकी थी, किसके साथ रवाबित में रहे हैं, किसके साथ राब्ते में रहे हैं। गाड़ी में मौजूद ऑपरेटर ने इब्तदाई बयान में बताया कि एसपी अदील अपनी प्रमोशन से मुतल्लिक, यानी प्रमोशन का चक्कर चल रहा था, अपनी प्रमोशन से मुतल्लिक एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन मिलने जा रहे थे। एसपी अदील अकबर को एक कॉल 4:23 पर आई। अदील अकबर ने ड्राइवर को दफ्तर खारजा जाने का कहा। अदील अकबर कागजात की तस्दीक के लिए दफ्तर खारजा गए, जहां कुछ देर बाद जहां से वापस आ गए। यानी प्रमोशंस का मसला चल रहा था और बैक टू बैक एक्टिविटीज है इस्लामाबाद पुलिस की, बैक टू बैक एक्टिविटीज हैं। दायर एक बेल्ट फोर्स का एक जिम्मेदार ऑफिसर है और वो मुसलसल मसरूफ है, ऊपर से अलालत भी शदीद है। ऑपरेटर ने अपने बयान में बताया कि एसपी अदील अकबर को एक और कॉल आई। अब वो याद रखिएगा कि वो वापस आ चुके हैं अपने डॉक्यूमेंट्स के अटेस्टेशन के हवाले से दफ्तर खारजा से अपने मामलात मुकम्मल करने के बाद। ऑपरेटर ने अपने बयान में बताया कि एसपी अदील अकबर को एक और कॉल आई, जिसके बाद निजी होटल के सामने अदील अकबर ने मुझसे गन मांगी। अमूमी तौर पर यह नहीं होता कि एक ऑफिसर जो है वो अपने सबॉर्डिनेट को कहे, अपने ऑपरेटर को कहे, अपने गन मैन को कहे कि यार मुझे अपनी बंदूक दो या मुझे अपना वेपन दो। ये होता नहीं है। इट वॉज नॉट अ नॉर्मल एक्ट, बट जाहिर है साहब मांग रहे हैं, मुझसे गन मांगी
میں نے میگزین نکال کر گن ایس پی عدیل اکبر کو دے دی. اب آپ دیکھیں نا کہ وہ آپریٹر بتا رہا ہے کہ میں نے میگزین نکالی ہے, یعنی چونکہ نارمل ایکٹ نہیں تھا اسی لیے اس نے میگزین نکالی نا, نہیں تو پکڑا دیتا اگر یہ نارمل ہوتا, بیلٹ فورس کا نارمل ایکٹ ہوتا. تو عدیل اکبر نے سیکیورٹی چیکنگ کے دوران پوچھا یہ گن چلتی بھی ہے کہ نہیں. عدیل اکبر نے کہا لاؤ مجھے میگزین دو, اس میں کتنی گولی ہیں. اب یہ آپ کو یاد ہوگا جو آخری تصاویر عدیل اکبر کی آئی ہیں وہ حاجی کیمپ کا دورہ کیا تھا انہوں نے. حاجی کیمپ کے دورے کے دوران کی وہ تصاویر ہیں ظاہر اسلام آباد پولیس کے پیجز پر وہ بھی نظر آئیں, ظاہر جہاں پہ بنی وہ تصاویر آگے چلی گئیں. تو وہ بتاتے ہیں جی سیکیورٹی چیکنگ کے دوران انہوں نے یہ بات پوچھی تھی کہ یہ گن چلتی ملتی بھی ہے کہ نہیں چلتی ہے, اور پھر انہوں نے کہا جی مجھے لاؤ میگزین دو مجھے, اور پوچھا بھی کہ اس میں کتنی گولی ہیں. پولیس آپریٹر نے بتایا کہ میں نے میگزین عدیل اکبر کے حوالے کیا اور کہا کہ اس میں 50 گولیاں ہیں. عدیل اکبر اپنی سرکاری گاڑی ڈبل کیبن کی پچھلی سیٹ پر بیٹھے تھے. میں اور ڈرائیور گاڑی کی اگلی نشست پر موجود تھے. عدیل اکبر نے میگزین لگا کر گن میں لوڈ کی. اچانک, اب یاد رکھیے گا کہ گاڑی رکی ہوئی ہے, چند لمحوں بعد اچانک فائر کی آواز آئی اور دیٹ واز دا مومنٹ جب یہ سب کچھ ہو گیا. اور اب سچویشن یہ آ رہی تھی کہ گولی مار دی کسی نے, یہ کر دیا وہ کر دیا, وہ بھی ایک, اور خاص طور پر آئی جی اسلام آباد کی پریس کانفرنس کے بعد ایک مخمصہ سا کریٹ ہو گیا تھا کیونکہ کوئی بھی چیز کلیئر نہیں کہی گئی تھی. ابتدائی بیان میں آپریٹر نے بتایا ہے کہ عدیل اکبر کے ماتھے پر فائر لگا جو سر کے پچھلے حصے سے باہر نکل گیا. یعنی اگر وہ گن چلا رہا ہے, پچھلی سیٹ پر بیٹھا ہے, تو اس نے اس پوسچر میں وہ گن رکھی ہے کہ گن پسٹل نہیں ہے, ایک لمبا ویپن ہے. عدیل اکبر کے موقع پر ہی موت واقع ہو گئی. آپریٹر نے بتایا کہ انہوں نے فوری طور پر کنٹرول روم کو اطلاع دی کہ ایس پی صاحب سے فائر ہو گیا ہے, اور ڈرائیور نے گاڑی فوری طور پر پمس کی طرف روانہ کر دی. اور پھر یہ جو آخری وائرلیس جو ہے, پھر وہ اسلام آباد کے کچھ صحافیوں کے جو گروپس ہیں کرائم رپورٹرز کے, ان میں سب سے پہلے جو چیز وائرل ہوئی تھی وہ یہ آخری کال تھی جو آپریٹر کی جانب سے کنٹرول کو کی گئی تھی, جس میں اس نے بتایا تھا کہ ایس پی صاحب کی جانب سے یہ واقعہ ہو گیا ہے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ پناہ عطا فرمائے. میری ایک بار پھر سے ہمبل سبمیشن اسلام آباد پولیس سے ہی نہیں, تمام پولیسنگ کے سسٹم سے, خدا را ان لوگوں کے سائیکولوجیکل ٹیسٹ, ان کے ڈرگ ٹیسٹ, ان کی بیسک ہیلتھ پروفائل جو ہے وہ ضرور کروائیں, اور جو لوگ اس قابل ہیں کہ ان کو فوری طور پر روکا جائے, ان کی صحت پہ کام کیا جائے اور اس کے بعد ان کو واپس میدان میں لایا جائے, ان کے ساتھ یہ کیا جانا چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اپنی جان کا نقصان بھی کریں اور دوسروں کے لیے خطرناک ہو. دوسروں کے لیے تو خیر خطرات چلتے ہی رہتے ہیں. تھنگ از سم ویئر اراؤنڈ اپنی جان اور اپنا خاندان, اپنا قبیلہ. اللہ عافیت دے مرحومین کے, اللہ عافیت دے اور لواحقین کو صبر جمیل عطا.